सुनो, जिंदगी पुकार रही है तुमको, बढ़े चलो। दी स्टैंडर्ड कॉलेज, रोशन, पुरअज़्म और सेहतमंद मुस्तकबिल का अमीन। जिंदगी को बावकार तरीके से रवादावा रखने और नौजवानों के महफूज मुस्तकबिल के लिए स्टैंडर्ड कॉलेज ने ऑनलाइन क्लासेस का आगाज किया है, ताकि हमारे बच्चे तालीम की शाहराह पर गामजन रहें। गैर यकीनी हालात में यकीनी मुस्तकबिल। दी स्टैंडर्ड कॉलेज के साथ एडमिशन ओपन। FSC, ICS, ICOM, FA, BS Zoology, Chemistry, Physics, Math, CS, IT, Economics, English, Psychology, BBA, BA, BSc, BCom। आए पाकिस्तान को आगे बढ़ाएं, मुहतात होकर और एतमाद के साथ। दी स्टैंडर्ड कॉलेज, गर्ल्स कैंपसेस, पेरिस रोड, हाजीपुरा रोड, सैदपुर रोड खिचियां, बॉयज कैंपस, सर्कुलर रोड। Assalamu alaikum, Inter 1. Let's move to the lesson, that is lecture number 11, and the title of the lesson is the Gulistan of Saadi. बेटे, मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था पिछले लेक्चर में कि जब हमारा नेक्स्ट लेक्चर स्टार्ट होगा तो आपने अपनी बुक्स खोल के रखनी है ताकि आप फौरी तौर पे मुझे कनेक्ट करें। द गुलिस्तान ऑफ सादी का बेटा थोड़ा सा इंट्रोडक्शन जो है वो करवा दूं। शेख सादी जो हैं बेसिकली वो ईरान से ताल्लुक़ रखते हैं और ये इनका जो बयान करने का तरीका है वो ये है कि ये छोटी छोटी हिकायतें बताते हैं, छोटी छोटी कहानियाँ सुनाते हैं जो कि बच्चों के लिए इंटरेस्ट का बायस है और जो समझदार हैं उनके लिए उसमें बहुत बड़ा मॉरल लेसन होता है। लिहाजा कि उनका स्टाइल है कि वो आपकी दिलचस्पी को भी जो है वो मद्देनज़र रखते हैं और साथ ही आपको कोई ना कोई इखलाकी सबक सिखा देते हैं। तो यहाँ पे आपको पता है कि हम दोबारा से अपने ट्रांसलेशन के क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। 15 मार्क्स का आपके पेपर में ये क्वेश्चन आता है, आपने इंग्लिश के पैसेज को उर्दू में ट्रांसलेट करना होता है और 15 मार्क्स जिसके आपको मिलते हैं। ठीक है, तो अपनी बुक्स खोल लीजिए और साथ ही सिनोनिम्स का क्वेश्चन भी आपने तैयार करना है। मैं थोड़ी सी रीडिंग कर रही हूँ, आप अलर्ट हो जाइए और साथ ही रीडिंग भी ज़रूर सुना करें और देखें। आप लोगों को सॉरी टू से बेटे, जब भी आपको खड़ा करते हैं क्लास में अमूमन बच्चों को रीडिंग करनी नहीं आती, तो सिर्फ लिखना ही आपका काम नहीं है बल्कि रीडिंग करना भी सीखें कि इंग्लिश को पढ़ते कैसे हैं। लिहाजा जब भी मैं लेक्चर शुरू करती हूँ मैं ज़रूर थोड़ी सी रीडिंग आप लोगों के लिए कर देती हूँ ताकि आपको आइडिया हाउ टू रीड आउट द पोएम, हाउ टू रीड आउट द लेसन। Sheikh Saadi was a storyteller. He speaks to all nations and perpetually modern, said Emerson. He thought of the Gulistan as one of the Bibles of the world, for he found in it the universality of moral law. The Gulistan, translated in Latin and English, became love for the people. It is interesting to note that English scholars used Saadi's translated parables in their divine books till it was discovered to be an English translation of a Latin version of Persian origin. Edwin Arnold has aptly described Gulistan in culinary terms as an intellectual pillow, a literary curry, a kebab of a versatile genius. The readers are sure to enjoy these parables as food for thought. Sheikh Saadi was a great storyteller. Sheikh Saadi एक अजीम स्टोरी टेलर कहते हैं, दास्तान गो, दास्तान कहते हैं वाला। शेख सादी एक अजीम दास्तान गो थे। ही स्पीक्स, वो मुखातिब होते हैं या वो बात करते हैं, टू ऑल नेशंस, तमाम अक़वाम से, वो तमाम अक़वाम से बात करते हैं। एंड इज़ परपीचुअली, और वो परपीचुअली फॉर एवर, हमेशा हमेशा के लिए, और वो हमेशा के लिए मॉडर्न जदीद हैं। सेड एमरसन, एमरसन ने उनके बारे में कहा, यानी एमरसन एक क्रिटिक है, एक राइटर है, उसने उनके बारे में कहा कि जो शेख सादी हैं वो एक अजीम दास्तान गो हैं और वो उनका जो ख्याल है इसके बारे में, वो कहते हैं कि शेख सादी तमाम अक़वाम से मुखातिब होते हैं और हमेशा हमेशा के लिए जदीद हैं। ही थॉट, उसका ख्याल है, ऑफ द गुलिस्तान, गुलिस्तान के बारे में उसका ख्याल है, एज वन ऑफ द बाइबल्स, कि ये उन इल्हामी किताबों में से एक है। बाइबल उन इल्हामी किताबों में से एक है, ऑफ द वर्ल्ड,
دنیا کی. نعوذ باللہ جو گلستان سعدیہ وہ الہامی کتاب تو نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف تو نازل نہیں ہوئی, لیکن صرف اس کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جیسے ہمیں وہاں سے نصیحت ملتی ہے تو یہ جو ہے اسی طرح سے ہمیں نصیحت دیتی ہے. For he found in it, کیونکہ ایمرسن کو کیونکہ he found اس کو ملتی ہے in it اس کتاب میں دا یونیورسلٹی بیٹا ہم کہتے ہیں افاقیت, یونیورسلٹی کہتے ہیں افاقیت, a state of being universal, پوری دنیا پہ محیط ہونا. دا یونیورسلٹی آف مورل لا, اس کی آف مورل لا اخلاقی قانون, اخلاقی ضابطہ حیات کے بارے میں اس کی افاقیت. دا گلستان ٹرانسلیٹڈ, یعنی کہ ایمرسن کو لگتا ہے کہ یہ دنیا کی الہامی کتابوں میں سے, دنیا کی شہرہ افاق کتابوں میں سے ایک ہے, کیونکہ اس میں ضابطہ اخلاق کے بارے میں افاقیت ہے. دا گلستان کو ٹرانسلیٹڈ ترجمہ کیا گیا ہے ان لیٹن لاطینی زبان میں اینڈ انگلش اور انگریزی زبان میں. گلستان کا لاطینی اور انگریزی زبان میں ترجمہ کیا گیا ہے, اور یہ became love for the people, became باعث ہے love محبت کا, for the people لوگوں کے لیے, اور یہ لوگوں کے لیے کس چیز کا باعث ہے؟ محبت کا, یہ لوگوں کے لیے محبت کا باعث ہے. It is interesting to note, یہ نوٹ کرنا یعنی کہ یہ جاننا دلچسپی کا باعث ہوگا کہ انگلش اسکالرس کے انگلش علماء نے یوز سعدیز ٹرانسلیٹڈ پیرابلز, سعدی کی ترجمہ کی گئی حکایتوں کو استعمال کیا ہے, کہ انگریز علماء نے سعدی کی ترجمہ کی گئی حکایات کو استعمال کیا ہے ان دیئر اپنی ڈیوائن کا ہم کہیں گے اپنی مقدس بکس کتابوں میں ٹل اٹ واز ڈسکورڈ یہاں تک کہ اٹ واز ڈسکورڈ یہ معلوم ہوا کہ ٹو بی این انگلش ٹرانسلیشن آف اے لیٹن ورژن آف اے پرشین اوریجن, یہاں تک کہ معلوم ہوا کہ یہ لاطینی نسخے کا انگریزی ترجمہ ہے. ٹل اٹ واز ڈسکورڈ یہاں تک کہ یہ معلوم ہوا کہ ٹو بی این انگلش ٹرانسلیشن کہ یہ انگریزی ترجمہ ہے آف اے لیٹن ورژن لاطینی نسخے کا آف پرشین اوریجن جس کا ماخذ فارسی ہے, یعنی کہ یہاں تک کہ یہ پتہ چلا کہ اصل میں یہ بات کسی نے فارسی میں کہی تھی, اس کے بعد اس کو ٹرانسلیٹ جو ہے وہ کیا گیا انگلش میں. ایڈون آرنلڈ ہیز ایپٹلی ڈسکرائبڈ, ایڈون آرنلڈ ایک اور نام اس نے کریٹیکل لیا ہے, ہیز ایپٹلی مناسب طور پر بہت ہی اچھے طریقے سے اس نے ڈسکرائب بیان کیا ہے گلستان کو ان کلینری خانہ داری سے, ریلیونٹ ٹو ہاؤس ہولڈ, ریلیونٹ ٹو کوکنگ, اسے خانہ داری سے متعلق ٹرمز اصطلاحات میں ایسے بیان کیا ہے کہ گلستان سعدی کیا ہے, ایز جیسے این انٹلیکچوئل پلو, کہ جیسے پلاؤ, ہاں کہ جیسے یہ کسی انٹلیکچوئل جینیس کہ جیسے کسی دانا شخص کا پلاؤ, لٹریری کری ادبی شوربہ, لٹریری کری ادبی شوربہ, ایک کباب اب ورسٹائل مین جو آل سٹائل, ہیونگ آل سٹائلز, ہماگیر, جینیس ذہین, ہماگیر ذہین انسان کا کباب ہے. میں آپ کو بتاتی ہوں یہ پیراگراف تھوڑا سا مشکل ہے, ایکچولی یہ مطلب ہے کہ اس نے گلستان سعدی کو بیان کیا ہے جیسے کوئی کوکنگ بک کو بیان کرے کہ یہ تو پلاؤ کی طرح مزیدار ہے, یہ تو کباب کی طرح بڑا کرسپی ہے. ایسے انہوں نے کہا کہ گلستان جو ہے وہ ایسی کتاب ہے جیسے کسی ذہین آدمی کا پلاؤ ہو, جیسے کسی کوئی ادبی شوربہ ہو, یا کوئی ہماگیر ذہین انسان کا کباب ہو. The readers are sure to enjoy these parables as food for thoughts. The readers جو قارئین ہیں, پڑھنے والے ہیں, the readers قارئین are sure یقیناً enjoy لطف اٹھاتے ہیں these parables ان حکایتوں سے as food for thought سوچ کی غذا کی حیثیت سے. بیٹا یہ پیراگراف امپورٹنٹ تھا, لیکن جو اصل جو آگے حکایت ہے وہ میں آگے پڑھنے جا رہی ہوں. once ایک دفعہ
अ किंग एक बादशाह एंड अ पर्शियन स्लेव और एक ईरानी गुलाम वर सेलिंग बहरी सफर कर रहे थे, गो बाय वाटर, सेलिंग का लिख लीजिए टू गो बाय वाटर, बहरी सफर कर रहे थे इन द सेम बोट, एक ही कश्ती में। एक दफा एक ईरानी गुलाम और बादशाह एक ही कश्ती में सफर कर रहे थे। द स्लेव हैड नेवर बीन एट सी, गुलाम कभी भी समंदर में नहीं उतरा था। एंड एक्सपीरियंस्ड, और उसे कभी तजर्बा नहीं हुआ था, एनी क्लैमिटी, किसी भी मुसीबत का। क्लैमिटी का मीनिंग लिख लीजिए डिजास्टर, DISASTER, और उसे किसी भी तबाही का तजर्बा नहीं हुआ था। आफ्टर सम टाइम, कुछ देर के बाद, द बोट वॉज हिट, कश्ती टकरा गई, बाय आ स्टॉर्म, किसी तूफान से, कश्ती किसी तूफान की जद में आ गई। एंड स्टार्टेड टॉसिंग, और हचकोले खाने लगी, टॉसिंग मीन जंपिंग अप एंड डाउन, और वो हचकोले खाने लगी। इट वॉज वेरी इनकन्वीनियंट, इनकन्वीनियंट कहते हैं अनकंफर्टेबल, इट वॉज वेरी इनकन्वीनियंट, ये बहुत ही इज़्तिराब का बायस थी या बेआरामी का बायस थी। फॉर द पैसेंजर्स, मुसाफिरों के लिए, ये मुसाफिरों के लिए बहुत ही परेशान कुन बात थी। ऑल रिमेंड, तमाम मुसाफिर, रिमेंड रहे, क्वाइट हुश, तमाम मुसाफिर क्वाइट खामोश रहे, तमाम मुसाफिर खामोश रहे। एक्सेप्ट, सिवाय, द स्लेव, उस गुलाम के, सिवाय उस गुलाम के, हु, जो के, इन फियर ऑफ बीइंग ड्राउंड, डूब जाना, सिवाय उस गुलाम के जो के डूब जाने के खौफ की वजह से, began to cry, चिल्लाने लगा, and tremble, और कांपने लगा, and created, और उसने पैदा की, inconvenience, परेशानी, और उसने परेशानी पैदा कर दी। for the others, दूसरे लोगों के लिए। the others tried, दूसरे लोगों ने कोशिश की, to pacify him, pacify to make him comfortable, दूसरे लोगों ने उसको पुरस्कून करने की कोशिश की, बाय काइंडनेस, मेहरबानी से, एंड अफेक्शन, और प्यार से या शफकत से। बट ही डिड नॉट हियर एनी बॉडी, लेकिन उसने किसी की भी बात ना सुनी। When the uneasiness, जब उसकी बेचैनी, lasted longer, काफी देर तक रही, तो the king also became displeased, तो बादशाह भी डिस्प्लीज्ड हो गया, डिस्प्लीज्ड नाखुश, तो बादशाह भी नाखुश हुआ, यानी उसको भी बड़ा गुस्सा आया कि ये क्या प्रॉब्लम है। इन दैट बोट, उसी कश्ती में, देयर हैपेंड टू बी अ सर्जेंट, एक दाना शख्स मौजूद था। सर्जेंट का यहाँ मतलब है अ वाइज मैन, एक दाना शख्स मौजूद था। हु सेड, जिसने कहा, विद योर परमिशन, आपकी इजाज़त से, मे आई क्वाइटन हिम, जनाब क्या मैं इसको खामोश करवा दूं, जनाब आपकी इजाज़त से क्या मैं इसको खामोश करवा दूं। इट विल बी अ ग्रेट फेवर, आपकी बहुत मेहरबानी होगी। द किंग सेड, बादशाह ने कहा आपकी बहुत मेहरबानी होगी। द सार्जेंट ऑर्डर्ड द स्लेव, दाना शख्स ने हुक्म दिया कि उस गुलाम को, टू बी थ्रोन इनटू वाटर, पानी में फेंक दिया जाए, कि उस गुलाम को पानी में फेंक दिया जाए। सो दैट ही कुड हैव एक्सपीरियंस्ड, ताकि ही कुड हैव एक्सपीरियंस्ड, वो तजर्बा कर सके, द ट्रू डेंजर ऑफ लाइफ, जिंदगी को दरपेश असल खतरे का, ताकि वो जिंदगी को दरपेश असल खतरे का सामना कर सके। 2 persons, 2 अशखास ने या 2 बंदों ने, 2 लोगों ने, थ्रू हिम, उसको फेंक दिया, इन द सी, समंदर में। एंड व्हेन ही वाज अबाउट टू बी ड्रोन्ड, एंड व्हेन, और जब, ही वाज अबाउट टू बी ड्रोन्ड, जब वो डूबने ही वाला था। दे पुल्ड हिम बैक,
انہوں نے اسے واپس کھینچ لیا to the boat, کشتی میں, and he clung, اور وہ چمٹ گیا, to catch tightly, چمٹ گیا, the stern back part, عقبی حصے سے, پچھلے حصے سے, with both his hands, اپنے دونوں ہاتھوں سے, اور وہ اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کے ساتھ چپک گیا. Then he sat down, پھر وہ بیٹھ گیا, in a corner, ایک کونے میں, and remained quiet, اور خاموش ہو گیا. This appeared strange to the king, یہ بات بادشاہ کو بہت عجیب محسوس ہوئی. Who could not comprehend, who could not, جو کہ نہ سمجھ سکا, comprehend to understand something, جو کہ نہ سمجھ سکا, the wisdom, اس دانائی کو, in the action, اس کام میں, taken by the sergeant, جو کہ اس دانا آدمی نے کی تھی. And he asked for it, اور اس نے اس کے بارے میں پوچھا. The sergeant replied, اس دانا شخص نے جواب دیا, before he had experienced the danger, خطرے کا سامنا کرنے سے پہلے یا خطرے کا تجربہ کرنے سے پہلے, of being drowned, ڈوب جانے کے خطرے کا تجربہ کرنے سے پہلے, he knew not, وہ نہیں جانتا تھا, the safety, حفاظت کے بارے میں, of the boat, کشتی کی حفاظت کے بارے میں وہ نہیں جانتا تھا. A man, کوئی شخص, بیٹے یہاں سے مورل ہے, a man, کوئی شخص, does not realize, نہیں جانتا, کوئی بھی شخص نہیں جانتا, the worth, قدر و قیمت, of safety, تحفظ کی, کوئی بھی شخص تحفظ کی قدر و قیمت نہیں جان پاتا, from the misfortune, مصیبت سے, until, جب تک, he has tasted it, جب تک وہ اس کا مزہ نہ چکھ لے, جب تک وہ اس کا مزہ نہ چکھ لے, وہ حفاظت کی قدر و قیمت کو نہیں جان پاتا. بیٹے آپ کو اس کا مورل سمجھ میں آئے؟ اس کا مورل یہ ہے کہ بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ بہت کمفرٹیبل ہوتے ہیں, ان کے پاس بہت سے جو لگژریز ہیں, کمفرٹس آف لائف ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ ہمیشہ شور مچاتے رہتے ہیں, ہمارے پاس یہ نہیں ہے, ہمارے پاس وہ نہیں ہے, وی آر انکمفرٹیبل, وی آر انکنوینئنٹ, اور ہم یہ نہیں کر سکتے. جیسے آج کل آپ کو تمام لیکچرز جو ہیں وہ گھر پہ بھیجے جا رہے ہیں, ٹیسٹ بھیجے جا رہے ہیں. ابھی کل ہی میں کسی کے گھر گئی ہوئی تھی وزٹ کرنے, وہاں پہ 2 فرسٹ ایئر کے اسٹوڈنٹس تھے, اینڈ دیئر موم واز سیئنگ کہ جی بچوں کو لیکچرز تو آتے ہیں لیکن بچے کہتے ہیں ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی. تو آئی سیڈ ویل اینڈ گڈ, اینڈ دا ہول ڈے آئی آبزروڈ دیئر. تو میں دیکھ رہی تھی کہ بچے سارا دن جو ہے نا وہ اپنا گیم کھیل رہے ہیں یا اپنے گیجٹس لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. تو بیٹا یہ دیکھو کہ کسی کا تو کوئی کچھ نہیں بگڑ رہا, ہم لوگ یہاں پہ کیمرے کے پیچھے کھڑے ہو کے آپ کو تمام تر مٹیریل پرووائڈ کر رہے ہیں جس قسم کے حالات ہیں اس کے مطابق. اب اس کے بعد بھی آپ یہ کہیں جی ہمیں تو سمجھ نہیں آتی, اور اس کے بعد آپ اپنا تمام تر وقت جو ہے وہ فالتو کاموں میں ضائع کریں, تو اٹ از ویل اینڈ گڈ. If you do not know the worth of time, and if you do not know the worth of knowledge and the activities that are being provided to you, then it's okay. You must bear the loss one day, and you must realize the fact how much that was good that was being provided to you. تو اسی طرح سے وہ بندہ بوٹ میں تو بیٹھا ہوا تھا لیکن اس کو اندازہ نہیں تھا کہ اس کو کتنی حفاظت سے لے کے جایا جا رہا ہے. تو دانا شخص نے کیا کیا, اس نے کہا 2 آدمیوں سے کہ اس کو اٹھاؤ اور پھینکو ذرا. جب وہ اس کو پھینک دیا نا تو سارے لوگ بڑا حیران ہوئے کہ یہ کیا, اس کو خاموش کروانے کے لیے کیا کہ اس کو اٹھا کے کشتی سے پھینک دیا. اور جب وہ اس کو اچھے ہاتھ سے ڈبکیاں لگی تو اس نے کہا کہ اس کو اٹھاؤ اور کشتی میں بٹھا دو واپس. اور جب وہ دوبارہ کشتی میں آ کے بیٹھا تو he started mum, he kept quiet. تو اب وہ بادشاہ بڑا حیران ہوا, اس نے کہا یہ تم نے کیا کیا؟ اس نے کہا جب تک یہ کشتی میں بیٹھا ہوا تھا بادشاہ سلامت, اسے پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ حفاظت سے بیٹھا ہوا. یہ حفاظت سے بیٹھنے کے باوجود چیخ رہا تھا, چلا رہا تھا. تو میں نے اس کا حل یہ نکالا کہ اس کو اصل مصیبت دکھا دی کہ تم یہاں بیٹھ کے رو رہے ہو, چلو آؤ تم اصل مصیبت پھر دیکھو. تو جب یہ پانی میں ڈبکیاں لگا کے آیا, اب اسے پتا چل گیا کہ کشتی کتنی سیف ہے. تو اس وجہ سے میں نے اس کو یہ سبق سکھانے کے لیے بیچ میں ڈبکی لگوائی تھی پانی کے. دیٹ از دا تھنگ. بیٹا یہاں پہ یہ حکایت تو ختم ہو گئی, اگلی حکایت پہ آ جائیے.
It is related that while a deer was being roasted for Nushirwan, a king of Persia, famous for his justice, no salt could be found. A boy was sent to a village to bring some salt. The boy brought it and presented it to the king, who asked whether he had paid for it. No, said the boy. Pay for the salt, said the king, lest it should become a custom and the village be ruined. Having been asked what harm could arise from such a trifling demand, the foundation of oppression was small in the world, said the king. Whoever enlarged it so that it reached its present magnitude is at fault. If the king eats one apple from the garden of a subject, his slaves will pull him up the tree from the roots for 5 eggs, which the king follows to be taken by force. The people belonging to his army will put 1,000 fowls on the spit. A tyrant does not remain in the world, but the curse on him abides forever. Correct translation? Ji. This is, it is related. Relate mean to say, to describe, बयान किया जाता है, that while a deer was being roasted, कि जब एक हिरन was being roasted, भुना जा रहा था, for Nushirwan, Nushirwan के लिए, बेटा Nushirwan was the king of Persia, ईरान का बादशाह था, उसका नाम था Nushirwan. ये बयान किया जाता है कि जब बादशाह, अ किंग ऑफ पर्शिया, ईरान के बादशाह Nushirwan के लिए एक हिरन भुना जा रहा था, और फिर वो कहता है कि फेमस, यानी वो बादशाह जो है फेमस, मशहूर था फॉर द जस्टिस, इंसाफ के लिए. Nushirwan ईरान का बादशाह Nushirwan जो कि इंसाफ के लिए मशहूर था, उसके लिए जब हिरन भुना जा रहा था तो नो सॉल्ट कुड बी फाइंड, तो नमक मौजूद ना था, तो नमक मौजूद ना था, यानी जब वो हिरन को भून रहे थे तो उन्होंने देखा कि ओहो सॉल्ट तो नहीं है हमारे पास. अ बॉय वाज सेंट, एक लड़के को भेजा गया, टू अ विलेज, गांव में, टू ब्रिंग सम सॉल्ट, ताकि वो कुछ नमक लेके आए. द बॉय ब्रॉट इट, लड़का उसको ले आया, एंड प्रेजेंटेड इट टू द किंग, और इसको बादशाह के सामने पेश किया. हु आस्क्ड, जिसने पूछा, वेदर ही हैड पेड फॉर इट, क्या तुमने इस नमक की अदायगी कर दी? नो, नहीं. सेड द बॉय, लड़के ने कहा, नहीं जनाब. पे फॉर द सॉल्ट, नमक की अदायगी करो. सेड द किंग, बादशाह ने कहा. बादशाह ने कहा, नमक की अदायगी करो. लेट इट शुड बिकम अ कस्टम, कहीं ऐसा ना हो कि रिवाज बन जाए. एंड द विलेजर एंड द विलेज, और वो गांव, बी रूइंड, तबाह कर दिया जाए, और वो गांव तबाह हो जाए. हैविंग बीन आस्क्ड, ये पूछे जाने पर कि व्हाट हार्म कुड अराइज, कि क्या नुकसान पहुंच सकता है, फ्रॉम सच अ ट्रिफलिंग डिमांड, इतनी अदना, इतने ट्रिफलिंग कहते हैं मामूली, अदना से डिमांड कहते हैं मुतालबे, इतने आम से मुतालबे से क्या नुकसान पहुंच सकता है. बेटे यहाँ मैं लेक्चर ऑफ कर रही हूँ, इंशाल्लाह बाकी हम बाद में पढ़ेंगे. अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और साथ साथ ट्रांसलेशन को रिवाइज करें ताकि आपके मार्क्स जो हैं वो पूरे आएँ. टिल नेक्स्ट लेक्चर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ, थैंक यू.